प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, हिकु दफ़ो ॿीहर मुल्क में नेब एक्टिव थींदे नज़र अचे पई। अॼु अपोज़िशन अॻवान मियां शहबाज़ शरीफ़ जे घर ते आमदनी खां वधीक असासा रखण वारे केस में नेब छापो हयो आहे। उनखां अॻु में अॼु जी तारीख़ ते ई नेब मियां शहबाज़ शरीफ़ खे तलब कयो हो त उहो पंहिंजा जवाब जेके आहिनि उहे रिकॉर्ड कराइनि। पर मियां शहबाज़ शरीफ़ पाण हाज़िर न थियो, पर उन पंहिंजे नुमाइंदो उते मोकिलियो जंहिं उते जवाबु जमा करायो आहे। ॿिए पासे मियां शहबाज़ शरीफ़ अॼु लाहौर हाई कोर्ट में पिणु गिरफ़्तारी खां पहिरियां वारी हिकु ज़मानत आहे उनजो केस दर्ज कयो, जंहिंजी पिटीशन सुभाणे ॿुधणी थियणी हुई। पर उनजे बावजूदि नेब जेका आहे अॼु उनजे घर ते उन छापो हयो आहे। हाणे तमामु तर सूरत हाल ते ॻाल्हाईंदासीं त हिन वक़्तु भला गिरफ़्तारी जा मक़सद कहिड़ा हूंदा, जॾहिं हिकु तरफ़ मुल्क में कोरोना आहे, बजट अचणी आहे, 12 जून ते बजट पेश थियणी आहे, NFC जी हवाले सां ॻाल्हियूं पियूं थियनि, अरिड़हीं तरमीम जे हवाले सां ॻाल्हियूं पियूं थियनि। उन वक़्तु अपोज़िशन अॻवान जी गिरफ़्तारी मुल्क जी सियासी सूरत हाल ते कहिड़ा असर विझंदी। हिन वक़्तु असां सां गॾु प्रोग्राम में शामिल आहे मुस्लिम लीग नून सिंध जो सदर साईं शाह मोहम्मद शाह साहब। शाह मोहम्मद शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, महिरबानी। अच्छा शाह मोहम्मद शाह साहब, इहो ॿुधायो त हिन वक़्तु मियां शहबाज़ शरीफ़ जी गिरफ़्तारी जा अगरि नेब गिरफ़्तार करे थी पई त उनजा मक़सद कहिड़ा हूंदा? असद साहब, अर्ज़ु ही है नेब जेका आहे बेसिक बुनियादी तौर ते इहो आहे परवेज़ मुशर्रफ जो कारो कानून, जंहिं उन ज़माने 99 में इहो कानून आंदो हो। हींअर नेब ऐं न्याज़ी गठजोड़ आहे, उहा इन लाइ त उनखे सियासी मसंद ते इक़्तिदार लुटमार जेको हींअर खंड जो बहरान पैदा रसादो कयो ऐं जंहिं उहे पाण सॼो अरबपति थिया, ॾींहं का अरबपति थी विया आहिनि। उहो सॼो आहे नेब न्याज़ी गठजोड़ आहे। इन वक़्तु इन करे शहबाज़ शरीफ़ द लीडर ऑफ द अपोज़िशन आहे। शहबाज़ शरीफ़ साहब लीडर ऑफ द अपोज़िशन सां हिकिड़े त मुल्क में कोरोना जी हिकिड़ी वबा पई हले, ही कोरोना सां मुक़ाबिलो करण लाइ कोरोना खे ख़तमु करण जे बजाए जेको अपोज़िशन सियासी मुखालिफ़िन खे क़ैद करण जा कूड़ा केस ठाहिण, नेब खे इस्तेमालु करण जो ज़रियो आहे। इमरान ख़ान जा हाणे आख़िरी आयाम आहे। इमरान ख़ान हाणे सफ़र में छड़ियूं पियो हणे, हाणे इहो जेको छड़ियूं पियो हणे। जी जी तव्हां ॻाल्हि कंटिन्यू रखो। बसि मुंहिंजो चवण इहो हिन वक़्तु ज़रूरत आहे त हू ॾेखारणु घुरे इमरान साहब त शायदि पंहिंजा जेको संदसि कैंप आहे का उहा टुटी न पए। संदसि कैंप भाङा भोर थियण वारी आहे। संदसि कैंप में इहो त मथां इहो ॾेखारणु घुरे त कुझु बि कोन्हे। शहबाज़ शरीफ़ का शइ कोन्हे, अपोज़िशन का शइ का वॾो को ताक़तवर आहे, तुरम ख़ान आहे। उहो इन लाइ करणु घुरे पाण खे आख़िरी हिचकिन में तंहिंजे करे पाण खे बचाइण लाइ उहो अंधियारो वक़्तु पियो हणे। अच्छा, तव्हां जे चवण जो मक़सदु इहो आहे त हाणे का इन हाउस तब्दीली पई थिए ऐं उनखे रोकण लाइ शहबाज़ शरीफ़ जी गिरफ़्तारी कराई आहे? ॾिसो सर, इन हाउस तब्दील थिए या न थिए, इमरान ख़ान कोन रहंदो। इहा ॻाल्हि तइ थी चुकी आहे, लिखी चुकी आहे। अॼु मुंहिंजी सियासी कारकुन ॿुधाए इमरान ख़ान जो रवैयो जेको हीउ रवैयो इहो रवैयो जेको सो मायूसी वारो रवैयो आहे। इन हाउस चेंज थिए या न थिए, पहिरीं अॼु फोरकास्ट थो करे सियासी तौर ते ॿुधाए थो छॾे। ऐं ज़ाहिर आहे तुंहिंजी टीवीअ खे इहा ख़बर पहिरीं सुठी ख़बर मिलंदी, छाकाणि इहा तव्हांजी टीवी मुंहिंजे दोस्त अली काज़ीअ जी टीवी आहे। मां तो इहा ख़बर तव्हांखे ॿुधाए थो छॾियां ऐं पंहिंजो तर्जो करे पहिरीं हुकूमत हुई पंजाब में। पंजाब जी सूबाई हुकूमत ख़तमु थींदी, उते छा थो थिए, उहो छा थो बोज़दार रहे थो या नथो रहे। ऐं बाक़ाइदे समूरी अपोज़िशन गॾु ॾिसो हिननि सॼी हालत कए हाणे हिननि इहा सूरत हाल पैदा कई आहे। हाणे हींअर खंड जो बहरान संदन पियल आहे। ऐं जेको कूड़ी जेका ठाही अथसि इंक्वायरी कमीशन, इहा बि मजबूरन इहो बि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ़ वारा हिकिड़ो हिसो बनाए वियो हिन कमेटी, इहो कानून ठाहे विया आहिनि। पर इहा जेका आहे हाणे हिन खां पुछिजे त बाबा इहो तव्हां एक्सपोर्ट जी इजाज़त छो ॾिनी? एक्सपोर्ट जी जेका इजाज़त आहे उहो काबीना में फ़ैसिलो कंहिं करायो? इमरान ख़ान ख़ुदि खंड जो चोर आहे, चीनी चोर आहे। इमरान ख़ान ख़ुदि जेको अटे जो बहरान आहे। इमरान ख़ान मुल्क लाइ वबा आहे। हीअ ॿी वबा आहे, हिकिड़ी कोरोना आहे, ॿी कोरोना इमरान आहे। अच्छा शाह साहब, तव्हां चओ था त नेब जेका आहे उहा न्याज़ी गठजोड़ आहे, पर असां साॻिए वक़्त ते ॾिसूं था पिया त नेब जेका आहे उहा ख़ुदि PTI जे माण्हुनि खे बि गिरफ़्तार करे थी पई, उन्हनि जे ख़िलाफ़ बि केस हलनि था पिया। गिरफ़्तारी छाजी गिरफ़्तार छा थिया गिरफ़्तार थियो? मिसाल अलीम ख़ान गिरफ़्तार थियो आहे, सिब्तैन हसन गिरफ़्तार थियो आहे। बाबा कुझु बिल्कुलु कूड़ ठगी आहे।
कहिड़ो तहरीक इंसाफ़ वारो माण्हू खे वठनि था। ही सिर्फ़ु टोटल हीअ नैब जेका सिर्फ़ु अपोज़िशन लाइ, हिन में पहिरीं तौर ते हिननि खे शरीफ़ फैमिली नज़र अचे थी। शरीफ़ फैमिली बराबरि हिन खां अॻे जेका बुख मरंदा हुआ, शरीफ़ फैमिली 1936 खां जेका शरीफ़ फैमिली इंडस्ट्रियलिस्ट हुआ, पर हाणे शरीफ़ फैमिलीअ ते पोयां पिया आहिनि। ॿियो सॼो सिस्टम इहो हिते छा पियो थिए सिंध में, तव्हां सियासी कारकुन बि आहियो, सुजाग थियो। हिते छा थो थिए, हिते सिंध में बि इहा साॻी सूरत हाल पैदा कई पई थिए। केॾी महिल कराची अलॻि सूबे जो घुर थो कराई वञे, केॾी महिल उन में तहरीक इंसाफ़ जो जेको आहे शाह साहब मां त ख़ैर साफ़ ई आहियां। शाह साहब मां त ख़ैर साफ़ ई आहियां। हिकु दफ़ो असां ॿीहर नेब वारे इशू ते अचूं था पिया। अगरि तव्हां चाहियो था, अगरि तव्हां नैब का शइ कान्हे, नैब कान्हे, इमरान ख़ान आहे। शाह साहब अगरि तव्हांजो इहो मौक़िफ़ आहे त तव्हांजी पार्टी जा अॻवान नीट एंड क्लीन आहिनि, त पोइ उन्हनि खे त उते जेके सवाल थिया आहिनि उहे पेश थियणु घुरिजनि हा, उन्हनि खे सवाल ॾियणु घुरिजे हा नेब खे। बाबा हिन चवण सां चोर चोर चवण त माण्हू चोर कोन थींदो आहे। सुवाल मुंहिंजी मूंखे इंसाइट जेको आहे न, हीअ ॻाल्हि त साम्हूं पई आहे न। अखियुनि पन ते 80 खे पुछूं था बाबा, शहबाज़ शरीफ़ जे ज़माने में चीफ मिनिस्ट्रीअ में सब्सिडी ॾिनी वई। शहबाज़ शरीफ़ जॾहिं चीफ मिनिस्टर हो, सब्सिडी न ॾिनी वई। सिंध में जॾहिं ॾिनी वई, ॿियनि हंधि ॾिनी वई, उन ज़माने में बि ॿियनि हंधि ॾिनी वई। हुनजे पुटु सलमान बि हुन हिकिड़ो केस कयो त असांखे सब्सिडी जो कोन ॾिनई। बाबा हीअ नीड क्लीनर ही कतल इन क़िस्म माण्हू ई कोन्हनि। पर शाह साहब शाहिद खाकान अब्बासी त सब्सिडी ॾिनी। शाहिद खाकान अब्बासी त पोइ शाहिद खाकान घणियूं फैक्ट्रियूं लॻल हुअनि न, पर उन त जीअं पीटीआई जी हुकूमत ॾिनी आहे सब्सिडी, ईअं शाहिद खाकान अब्बासी बि सब्सिडी ॾिनी। एक्सपोर्ट जी परमिशन कंहिं ॾिनी आहे? उहो चोर वॾो एक्सपोर्ट एंड अदर इशू शाह साहब हिकु दफ़ो ॿीहर अचूं था। शाह साहब अदर इशू न आहे। खंडु ॿाहिरि छा लाइ वई? खंडु एक्सपोर्ट ॿाहिरि छाजे लाइ वई? मां पियो चवां त खंड जो इशू छाकाणि त अॼु हाणे नेब सां असांजो जुड़ियल न आहे। पियो न खंडु महांगी थी, इन लाइ हिते मुल्क जे अंदरि महांगी थी। शाह साहब तव्हां नेब तव्हां ते बि कार्रवाई करे पई, अपोज़िशन जी पार्टियुनि ते बि कार्रवाई करे पई, ॿिए तरफ़ असां ॾिसूं था त इतिहादी जेके आहिनि हुकूमत में इतिहादी, उन्हनि जे ख़िलाफ़ बि कार्रवाई हले पई। सो इतिहादियुनि मां आम इतिहादियुनि काफ़ लीग वारा ऐं पाण ॻाल्हि कई त सभ खां पहिरियां पंजाब हुकूमत वेंदी। इहो ई चई चुको आहे, तव्हां हाणे चई छॾियो आहे त पहिरीं पंजाब जी हुकूमत वेंदी। तव्हांजी काफ़ लीग सां कुर्बत वधे पई, को गॾु इलाक़ थिए पियो, हिकु दफ़ो ॿीहर काफ़ लीग नून लीग जम थिए पई। काफ़ लीग जेका आहे पुराणा मुस्लिम लीग या नवाज़ शरीफ़ जा पुराणा साथी रहिया आहिनि। अॻे बि चौधरी शुजात हुसैन जेको आहे सो असांजो पंजाब जी मुस्लिम लीग पंजाब जो सदर रहियो। अहिड़ी का बि ॻाल्हि कान्हे, त इहो को ॾोह जी ॻाल्हि कान्हे। पर जॾहिं इतिहाद टुटनि था या न टुटनि था, इहा बौखलाहट इमरान जी बौखलाहट आहे। हुनखे इहा ख़बर आहे त मुंहिंजी हुकूमत नथी रहे। काफ़ लीग सां बाज़ाब्ता तौर ते कॾहिं मीटिंग थियणी आहे, केतिरो जल्दी मीटिंग थियणी आहे? अञा ॻाल्हि परे पए, जॾहिं ईंदो तव्हां सभिनी खे ख़बर पइजी वेंदी छा थो थिए। रंज रुसामा ख़तमु थी विया आहिनि काफ़ लीग ऐं नून लीग जा? छा रंज रुसामा जेके बि काफ़ लीग ऐं नून लीग जे विच में हुया, छा उहे ख़तमु थी? रंज रुसामा हुआ सियासी पार्टियुनि में थींदो आहे न, सियासी पार्टियूं धड़नि में ग्रुप जी पोइ रंज रुसामा थींदा। इहे त PML मां बि छॾे वियो हुउसि न। अच्छा शाह साहब, जी जी बिल्कुलु शाह साहब, हाणे शाह साहब छाकाणि त वक़्तु सदर कोन आहियां, रंज रुसामा कहिड़ा आहिनि? शाह साहब हाणे छाकाणि त वक़्तु असां वटि तमामु महदूद आहे, इहो ॿुधायो त जेकॾहिं नून लीग जी मरकज़ी क़यादत गिरफ़्तार थी थिए त पोइ पार्टी पोज़ीशन छा हूंदी? छा उहा ईंदड़ जेको बजट वारो सेशन आहे उन में हिसो वठंदी, इतिहाद में वेंदी, कहिड़ी पार्टी हिसो वठंदी? शहबाज़ शरीफ़ बजट सेशन में शिरकत कंदो, अगरि बेल बिफोर रसी त बि शिरकत कंदो, अगरि न बि कंहिं बि सूरत हाल में शिरकत कंदो, बजट सेशन में बिल्कुलु शरीक थींदी। ऐं ॿी ॻाल्हि तव्हांखे साफ़ ॿुधायां, अरिड़हीं तरमीम ते शहबाज़ शरीफ़ जो मौक़िफ़ तव्हां ख़ुदि ॿुधो हूंदो, चिटो आहे PML जो चिटो। अरिड़हीं तरमीम असांजो फ़ैसिलो त सूबनि खे ख़ुदि मुख़्तियारी ॾिनी वञे, उहा ॾिनी वई आहे। असीं उन बीठा आहियूं। इमरान जो ख़्वाबु पूरो कोन थींदो, अरिड़हीं तरमीम जो कॾहिं बि ख़ात्मो कोन थींदो। वॾी महिरबानी शाह साहब असांखे वक़्तु ॾियण जी। नाज़रीन, नेब जी कार्रवाई ते अवां नून लीग सिंध जे सदर साईं शाह मोहम्मद शाह जो मौक़िफ़ ॿुधो। हिन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे तहरीक इंसाफ़ जे MNA जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, खैरियत से हैं आप? ठीक हैं जहांगीर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। जहांगीर साहब, क्या जल्दी थी नेब को इस कोरोना की वबा में
اپوزیشن لیڈر کو گرفتار کرنے کی، وہ کہیں جا تو نہیں رہے تھے؟ ان کا کہیں جا اس وقت تو حالات ایسے ہیں کہ وہ کہیں جا بھی نہیں سکتے. سو اس کارروائی کا مقصد کیا تھا؟ میرا خیال میں آپ کو ہسٹری میں یاد ہوگا کہ چرچل نے جب سیکنڈ ورلڈ وار تھی تو اس وقت پوچھا تھا کہ عدالتیں کام کر رہی ہیں. اس نے کہا جی کر رہی ہیں. تو اس نے کہا کہ پھر ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا. دیکھیں اداروں کو کام کرنا ہے، ادارے کام کریں گے. اور کرونا بھی ہے، اب کرونا کے ساتھ ساتھ ہم نے زندگی کو بھی چلانا ہے، کیونکہ کرونا ابھی ایسا تو نہیں ہے کہ اس کی کوئی ایسی ویکسینیشن آ گئی ہے کہ جو کل ختم ہو جائے گی، ہم کرونا کی ویکسینیشن استعمال کر لیں گے. اس کے ساتھ دنیا نے زندگی گزارنی ہے جب تک کہ اس کا کوئی مکمل علاج نہیں آتا. تو اس کے ساتھ ساتھ جتنے اپنے ادارے ہیں، جب تاجر برادری کہتی ہے کہ جی ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے، جب ٹرانسپورٹر کہتا ہے کہ ہمیں ٹرانسپورٹ چلانے دی جائے، اسی طرح اسکولز والے کہہ رہے ہیں ہمیں اسکول کھولنے دیے جائے، تو جب سب چیزیں کھل رہی ہیں، ادارے بھی کھل رہے ہیں، دفتر بھی کھل رہے ہیں، تو انہیں بھی اپنا کام کرنے دیا جائے. عدالتیں چل رہی ہیں، کام ہو رہا ہے، کہ فیصلے ہو رہے ہیں، کیسز چل رہے ہیں. تو نیب نے بھی اگر کوئی اپنی کارروائی کی ہے اور اس کے پاس اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت ہے گرفتاری کی، تو یہ ان کی ذمہ داری ہے. اس سے ہمارا کیا لینا دینا، گورنمنٹ کا کیا ہے؟ یہ کیونکہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ اپنا کام کر رہا ہے اور اسے کام کرنا چاہیے. اچھا، تاثر یہ بڑھ رہا ہے نا کہ اور یہ نون لیگ بھی اس کو پولیٹیکل اس حوالے سے بھی کر رہی ہے کہ شوگر کمیشن کی رپورٹ آ گئی، اس پہ حکومتی لوگ شامل ہیں لیکن اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہو رہی. نیب کی تمام تر کارروائیاں جو ہیں وہ اپوزیشن کے خلاف ہیں اور نیب کو اپوزیشن کے خلاف جان بوجھ کر استعمال کیا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے بالکل. دیکھیں یہ پرانا کیس ہے، پرانے کیس چل رہے ہیں، کوئی نئی تو ریفرنس آیا نہیں ہے. پرانے کیسز ہیں جن پر وہ انہوں نے ضمانت پر آئے ہوئے تھے، باہر آئے نکلے ہوئے تھے. اب اگر نیب نے سمجھا ہے تو ان کے پاس بھی ریلیونٹ ادارے موجود ہیں، وہاں جائیں، وہاں سے ضمانت لے لیں. جو سمجھتے ہیں کہ یہاں سے ان کو ریلیف نہیں مل رہا، اگر ان کے ساتھ یہاں انصاف نہیں ہو رہا، تو سپریم کورٹ موجود ہے اور ادارے موجود ہیں، وہ اپنی وہاں سے اپنی ریلیف لے لیں جیسے کہ ماضی میں لیتے رہیں یہ. لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ چاہے وہ شوگر کمیشن ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، میری یہ رائے بڑی کلیئر ہوتی ہے کہ اداروں کو کام کرنا چاہیے بغیر کسی تفریق کے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جی شوگر کمیشن میں کوئی ذمہ دار ہے تو اس کو بالکل ان کو اس کی قانون کے مطابق کارروائی کرنی چاہیے. اسی طرح یہ جو ہیں جتنے دوسرے کیسز کے اندر انوالو ہیں، چاہے وہ حکومتی عناصر ہوں، چاہے وہ اپوزیشن کے ہوں، چاہے وہ بزنس مین ہو، چاہے وہ ایک عام آدمی ہو، اگر کوئی کارروائی ان کے خلاف ہوتی ہے تو بالکل ہونی چاہیے. اور اگر انہیں ریلیف چاہیے، اگر انہیں اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنا ہے، تو اس کے ریلیونٹ فورسز جگہ موجود ہیں، وہاں پر جائیں، وہاں پر اپنے آپ کو ثابت کریں کہ وہ بے گناہ ہیں، وہاں سے ریلیف لیں اور یہ مستقل اس مسئلے کا حل نکالیں. آپ سے پہلے شاہ محمود شاہ صاحب ہمارے پروگرام میں تھے، انہوں نے کہا تھا کہ چینی اسکینڈل میں تو مین جو کریکٹر ہے وہ تو پرائم منسٹر ہے جنہوں نے ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی. تو یہ دیگر جو ادارے ہیں وہ ان سے تفتیش کیوں نہیں کرتے، ان کو اس کٹہرے میں کیوں نہیں لاتے؟ اچھا دیکھیں یہ تو اداروں کا کام ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں زبردستی ہر چیز کو کے لیے کسی کو انوالو کرنا شروع کر دوں، یہ کیسز وہ ہیں جس میں ڈائریکٹ انوالومنٹ ہے. یہ ڈائریکٹ انوالومنٹ ہے اور یہ نہیں ہے کہ جی کسی نے ایسی ذکر کر دیا تو اس کا نام لے لو یا کچھ کر لو، ایسا کوئی نہیں ہے. بلکہ یہ پراپر ڈائریکٹ لوگ ہیں جو انوالو ہیں کرپشن کے اندر اور ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. تو اس لیے اس میں کوئی ایسی دو رائے نہیں ہے. اور اس کا اور شوگر کمیشن کا ایک الگ ایشو ہے، وہ اپنا وقت پر وہ بھی کام شروع ہو جائے گا. گورنمنٹ کسی کو بھی نہیں روک رہی. دیکھیں انہوں نے اس کو کمیشن کی رپورٹ کو سر عام کیا، پبلک کیا. اگر گورنمنٹ کا کوئی ارادہ ہوتا تو وہ یہ سب کچھ کرتے نہیں. ماضی میں کتنے کمیشن بنے، کبھی کوئی آپ نے اس کی رپورٹ منظر عام پر دیکھی؟ تو یہ اس لیے اس کو آپ وہ اس سے نہ ملائیں، بلکہ اداروں کو کام کرنے دیا جائے. پاکستان ہے کوئی آج جدید دور کے اندر بھی اگر ہم وہی پرانے اسٹائل اپنائیں گے تو اس سے کام نہیں چلے گا. اداروں کو کام کرنے دیا. آفتاب صاحب دیکھیں یہ سوال تو بڑھتا ہے نا کہ نیب کی بھی تمام تر کارروائیاں اپوزیشن کے خلاف کیوں؟ سندھ میں بھی آپ دیکھتے ہیں تو پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز اور منسٹرز کے خلاف ان کی کیس چلتے ہیں لیکن کوئی رزلٹ نہیں آتا. اور وہی مسئلہ پھر ہمیں پنجاب میں بھی نظر آتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ سابق پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی ہیں، احسن اقبال ہیں، خواجہ برادران ہیں، یہ تمام پھر شریف فیملی ہے. تو یہ سوال تو بڑھتا ہے نا کہ کارروائیاں فقط اپوزیشن کے خلاف کیوں؟ بھائی جب جرم کریں گے، پچھلے 5 سال 10 سال 20 سال حکومتیں کریں گے، اس کے اندر جب کریں گے تو پھر ادارے تو انہی پر کام کریں گے نا. اداروں کو جب اگر ہم نے کوئی ماضی میں کوئی ایسا کیا ہوتا تو ان کی حکومت تھی، ان کو چاہیے تھا کہ اس وقت ہم پر کارروائی کر لیتے، سمجھے نا.
لیکن ایسا نہیں ہے. اگر ابھی کوئی لیٹسٹ کوئی اسکینڈلز آپ کے پاس یا کوئی ایسا جس میں میں شامل ہوں, میرے پر کارروائی کریں, میرے کب روکا ہے؟ تو یہ تو ماضی کی چیزیں ہیں جو پہلے کارپیٹ کے نیچے تھیں, اب وہ کارپیٹ سے اوپر آ گئی ہیں. تو لیکن ان کو ختم تو ہونا ہے نا. یہ کیا ساری زندگی اسی طرح چلتے رہیں گے؟ بھائی اس کو کسی نہ کسی منطقی انجام تک تو پہنچنا نا میرے بھائی, کہ وہ کب پہنچے گا. نہیں لیکن آفتاب صاحب مسئلہ یہ ہوتا ہے نا کہ یہ کیسز چلتے ہیں, کاروائیاں ہوتی ہیں, لیکن کوئی رزلٹ اب تک نیب نے نہیں نکالا. تو سر یہ ادارے کا کام ہے. نہیں تو پھر سوال اٹھتا ہے نا کہ ادارے آخر منزل تک تو پہنچے, ان کی جو تو ادارے بھی انہی لوگوں کے دور میں بنے. اب تقریباً 2 سال تو آپ کی حکومت کو بھی ہوئے نا, تو آپ کی حکومت انہی کے بنایا ہوا چیئرمین, انہی کا لگایا ہوا چیئرمین ہے. ہم نے نہیں لگایا کہ جی ہم نے اپنا کوئی پسندیدہ چیئرمین لگا کر ان کے خلاف انتقامی کارروائی کر رہے ہیں. انہی کا لگایا ہوا ہے چیئرمین, اور ادارہ ہے, ادارے کو کام کرنے دیا جائے. ہم کیا کرتے ہیں, اداروں کو پولیٹیسائز کرتے ہیں اور ان کو کام نہیں کرنے دیتے, جس کا یہ نتیجہ نکلتا ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کیس میں جو آمدن سے زیادہ اثاثے رکھنے کے کیس میں آپ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف کی گرفتاری ممکن ہوگی؟ سر ان کے سنا ہے کہ آرڈر ہو گئے, وہ گئے ہیں, پہلے کہا کہ کورٹ میں, پھر کہا رائے ونڈ کے اندر ہیں. وہ مجھے نہیں معلوم. باخدا میں آپ کو ایمانداری کی بات بتا رہا ہوں, آپ اپنے کیمرہ مین سے بھی پوچھ لیں. میں تو یہاں اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوں, میرے تو یہاں ٹی وی بھی نہیں ہے, تو مجھے پتہ ہی نہیں کیا ہوا. ابھی تو وہ مجھے کسی نے بتایا کہ جی شہباز شریف کو گرفتاری کیا وہ ہو گیا اور ان کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. مجھے نہیں پتا اس کے بارے میں. تو آپ کو اسیس تو ہوگا نا کہ اگر گرفتار ہو بھی جاتے ہیں تو حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ مطلب کیا, جیسے ہم جو ماضی میں جو نیب کا ریکارڈ رہا ہے اب تک کوئی ثابت نہیں کر پا رہے. آپ کے حکومت میں خود وزراء جو کہتے ہیں کہ نیب کی جو اب تک کارروائی ہے, دیکھیں وہ خود اس سے سیٹسفائی نہیں ہے. اچھا, میرا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف صاحب ہوں یا کوئی بھی ایکس وائی زیڈ ہو, وہ کہ بھائی آپ ایک دفعہ میں گرفتار کر لو اور اس کے بعد پوری مکمل تحقیق کر کے ایک ہی دفعہ فیصلہ کر لو کہ جی ہم ان چیزوں میں انوالو ہیں کہ نہیں ہیں. اس کو آدھے راستے پہ نہ چھوڑیں. اب یہ کہ گرفتار ہوں گے, وہ کل جائیں گے کورٹ سے ریلیف لینے کے لیے. اگر کورٹ سمجھے گی کہ ان کو ریلیف دے دو, وہ کورٹ ریلیف دے دے گی. تو یہ ایسا نہ ہو, اس کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے. اور میں کہتا ہوں کہ ان سے جو ریلیونٹ ادارے ہیں, جو عدالتیں ہیں, اعلیٰ عدالتیں, انہیں بھی چاہیے کہ ان کیسز کو اسپیڈی کریں, چلائیں, اور ایک طرف کر دیں فیصلہ, یا بری کر دیں یا سزا دے دیں, ختم ہو گئی بات, تاکہ یہ روز روز کی کہانی ختم ہو. نہیں آفتاب صاحب, آپ نہیں سمجھتے کہ جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اور ان کے اوپر بھی کیسز ہیں, تو ان کے خلاف بھی اس طرح کی کارروائی ہونی چاہیے؟ سر بالکل ہونی چاہیے. دیکھیں انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جو بھی جس کے خلاف کوئی وہ مقدمہ ہے, کوئی چیز ہے, اس کے لیے ہونی چاہیے. میرے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ ہر ایک کے خلاف ہونی چاہیے, بلا تفریق ہونی چاہیے. آپ نے شوگر کمیشن کا نام لیا, تو اس میں تو سر فہرست اب سی ایم پنجاب ہیں. تو سوال یہ بھی اٹھتا ہے نا کہ سی ایم پنجاب نے سبسڈی دی, کمیشن نے بھی یہ کہا ہے کہ سی ایم پنجاب نے سبسڈی دی ہے. تو اگر قانون کے مطابق دیے تو ٹھیک ہے, اگر غیر قانونی دیے تو ریلیونٹ ادارے میں وہ اپنا کام کریں. آفتاب صاحب سوال یہ بھی ہے کہ اگر سی ایم پنجاب کی جگہ عثمان بزدار کی جگہ شہباز شریف ہوتے اور عمران خان پرائم منسٹر ہوتے, تو ان کا اب تک یہی فیصلہ ہوتا جو عثمان بزدار کے لیے انہوں نے کیا. دیکھیں جی, ابھی تک عمران خان نے کبھی بھی کسی بھی جگہ پر, کسی سٹیج پر بھی, کسی بھی ادارے کے اندر مداخلت نہیں کی ہے, کسی کو نہیں روکا ہے ان کو کام کرنے سے, اور انہوں نے بالکل سب کو آزادی دی ہوئی ہے کام کرنے کی, اور وہ آزاد ادارے ہیں اس وقت. اتنے آزاد اس سے پہلے کبھی بھی نہیں تھے. اچھا آفتاب صاحب, یہ بتائیے کہ اس تمام تر صورتحال میں اب آنے والے دنوں میں بجٹ پیش ہونا ہے, تو پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی کیا ہوگی اگر اپوزیشن لیڈر نہیں ہوتے اور اپوزیشن جو ہے وہ اجلاس میں آنے سے بائیکاٹ کرتی ہے, تو پھر حکومتی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں جی, پہلے بھی ابھی شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر صاحب انگلینڈ سے پاکستان آئے تھے کہ جی مشکل وقت میں اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہوں, اور ریکوزیشن کیا, اجلاس بلایا, لیکن اس میں شرکت نہیں کی. تو یہ وہاں سے آتے ہوئے کچھ کہتے ہیں, یہاں آنے کے بعد ان کو بیماریاں یاد آ جاتی ہیں, انہیں کرونا کا خوف یاد آ جاتا ہے, سمجھے نا. تو اس لیے ان کی بغیر موجود ہوں گے تو بھی ویلکم, پروڈکشن آرڈر بھی نکلے گا, اگر اسپیکر چاہے گا, اس کی ثوابدید ہے, اور وہ آئیں اور آ کے دیکھیں. یہ مقدمات اپنی جگہ پر, لیکن ایک اچھی بحث کسی بھی کام کے لیے, چاہے وہ کرونا ہو, چاہے وہ بجٹ ہو, اس کے اندر سب کو چاہیے کہ ایمانداری کے ساتھ بحث کر کے جو چیزیں اچھی ہیں ان کو اچھا کہیں, جو چیزوں میں ضرورت ہے امپروومنٹ کی اس کے نشاندہی کریں.
ताकि कौम आगे चले। कौम भी देख रही है, अब कौम भी इनसे परेशान है। वो कहती है ये बुलाते हैं, इजलास बुलाते हैं और उसके बाद अपना मुकदमा लड़ना शुरू कर देते हैं अदालत के अंदर। हमारा मुकदमा कौन लड़ रहा है? अच्छा आफ्ताब साहब, ये बताइए कि अब तक जो नेब की कार्रवाइयाँ हुई हैं, आप खुद एक पॉलिटिशियन हैं और तमाम तर मामला को देखते हैं, क्या आप खुद उनसे सेटिस्फाई हैं कि वो अब तक जो उन्होंने कार्रवाई की हैं वो बिल्कुल दुरुस्त की हैं? देखिए, मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि अगर कोई भी मुकदमा है तो उसे, अगर उनके पास इनफ एविडेंस मौजूद हैं और वो ये समझते हैं कि ये काफ़ी है किसी भी शख्स के लिए, तो उनको चाहिए कि उसके ऊपर स्पीडी अपने ट्रायल करके जो भी उसका फ़ैसला है वो सुनाएं, ताकि वो आगे अगर किसी रेलिवेंट और फोरम पे जाना है उस शख्स ने, तो वो वहाँ जाकर या रिलीव लेगा या अपनी सज़ा को बरकरार रखेगा। तो ये कम से कम इदारों को चाहिए कि डिले टैक्टिक्स को ख़त्म करके स्पीडी करना चाहिए। बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब हमें वक्त देने के लिए। नाज़रीन, मुल्क में लॉकडाउन जी नरमी खां पोइ गुज़िरियल 24 कलाकनि दौरान 4000 नया कोरोना जा केस ज़ाहिर थिया आहिनि। कोरोना तेज़ी सां फैलिजी रहियो आहे। मुल्क में हिन वक़्तु कोरोना जे मरीज़नि जो तादाद 76,000 खां क्रॉस करे वियो आहे, जॾहिं त 1621 शहरी फौत थी चुका आहिनि। एक पासे कोरोना तेज़ी सां फैलिजी रहियो आहे, ॿिए पासे लॉकडाउन में नरमी आहे। ऐं अॼु कराची में ट्रांसपोर्टर्स ऐं सूबाई हुकूमत जे विच में के मुज़ाकरात आहे उहे कामयाब थिया आहिनि ऐं हाणे कराची जे शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट खे हलाइण जी इजाज़त ॾिनी वई आहे। पर के जेको SOPs आहिनि उन्हनि ते अमल यकीनी बणाइण लाइ अॼु हिकिड़ो मुआहिदो पिणु थियो आहे। पर असां ॾिसूं था पिया त गुज़िरियल जेके बि मुआहिदा थिया आहिनि SOPs जे हवाले सां, पोइ उहे कारोबारी हज़रात सां हुजनि, मज़हबी हज़रात सां हुजनि, उन्हनि ते अमल नाहे थी सघियो। छा हिन दफ़े जेको मुआहिदो थियो आहे उन ते अगरि अमल नथो थिए त पोइ ट्रांसपोर्ट बंदि कई वेंदी? अगरि कोरोना फैलिजे थो त पोइ उनजो ज़िम्मेवार केरु हूंदो? उन ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन वक़्तु असां सां गॾु ट्रांसपोर्ट इताद जो अॻवान इरशाद बुखारी साहब मौजूद हैं। बुखारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा बुखारी साहब, ये बताइए कि आज जो मुआहिदा हुआ है उसमें क्या शराइत हुई हैं? SOPs क्या SOPs बनाई गई हैं? कि SOPs ये तय हुई हैं कि ग्लव्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जाएंगे, दस्ताने जिनको कहा जाता है, मास्क इस्तेमाल किया जाएगा, ये ड्राइवर कंडक्टर सैनिटाइजर इस्तेमाल करेंगे, और पैसेंजर जो हैं वो तो खुद आए, उसके लिए तो हम पाबंद नहीं है कि वो उनको मास्क भी दें या हम कुछ प्रोवाइड करें। ऐसे कुछ हमें हदायत भी नहीं की गई है, हमारी गुंजाइश भी नहीं है। अलबत्ता मैं ये एक आपके तवसत से आज दीगर चैनल्स में भी मैंने एक तजवीज़ दी है और मैंने कल परसों सुना भी है कि तजवीज़ मेरे गौर है सेंट्रल गवर्नमेंट के या सूबाई के, दोनों के, कि अवाम जो हैं बगैर मास्क के घर से ना निकलें, जहाँ भी जाएं, बसों में सफ़र करें या पैदल जाएं, मोटरसाइकिल पे जाएं, गाड़ी पे जाएं। ये कानून बनाया जा रहा है और इसकी मैं हमायत करता हूँ कि इसका कानून होना चाहिए। देखें, अब अगर हमारी गाड़ियों में बगैर मास्क के या बगैर ग्लव्स के पैसेंजर आता है तो कंडक्टर उसको रोकता है, तो वहाँ तो हाथापाई और झगड़ा है ना, हमारा कारोबार तो वहीं खड़ी हो गई बस। और वो कहेगा आप कौन होते हैं भाई? तो मैं तो कोई नहीं होता हूँ, मैं कंडक्टर हूँ या ड्राइवर हूँ। लेकिन उधर पुलिस खड़ी है, अगर तो पुलिस को एक्शन लेना चाहिए उस पैसेंजर के खिलाफ। हमारे ड्राइवर कंडक्टर भी अगर मास्क नहीं पहनते या सैनिटाइजर इस्तेमाल नहीं करते तो उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए और अवाम के खिलाफ ही। ये मेरी प्रपोजल है। अब आगे हुकूमत जाने, उनका काम जाने। अच्छा, आपके मतलब आप ये क्लियर कट कह रहे हैं कि अगर पैसेंजर उसको मास्क होगा, उसको ग्लव्स हो ना हो, आपको उस पर गाड़ी में बिठाना है, आपने उसके लिए मैं इस बात पे पाबंद नहीं किया गया किसी जगह भी, ना लाहौर पिंडी में या पंजाब में या KPK में ट्रांसपोर्टर्स को इस बात के लिए पाबंद नहीं किया गया कि वो मास्क ना हो या ग्लव्स ना हो। तो वो पैसेंजर, तो आपने देखा ये ताजरों का, मेरे भाइयों ने जो इजाज़त मांगी हुकूमत से, वहाँ फिर अवाम ने क्या सत्यानाश किया। मैं ये नहीं कहता हूँ कि अगर उन्होंने सत्यानाश किया तो हम भी करेंगे, लेकिन यहाँ तो सूरत हाल ये है कि किसी को आप बात अच्छी करें तो आगे गले पड़ता है। तो अच्छा बुखारी साहब ये बताइए कि कराची में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो बसेस हैं उसमें बड़ी तादाद मिनी बसेस की है, उसमें क्या आप सीट बाय सीट बिठाएंगे, एक सीट छोड़ के बिठाएंगे? कितने हमने जी उसके लिए हमने मंजूरी ली है। सीट अगर हम एक सीट छोड़ के बिठाएं तो 26 सीटें हैं। मिनी बस की जो 13 सीटें रह जाती हैं, बड़ी बस जो शहर में रूटों पे चलती है वो 40 सीटर है, 20 सीटर रह जाती है। अब इसके दौरान हमने किराए का मुतालबा किया था कि फिर हमारा किराया बढ़ा दिया जाए। उन्होंने कहा ऐसा किराया आप नहीं बढ़ा सकते, लेकिन आप
सीट बाई सीट की चलो हम आपको इजाजत देते हैं, लेकिन ओवरलोड की भी नहीं और छत की भी नहीं, गेट पे भी नहीं, किसी जगह नहीं। अच्छा, एक तो सीट बाय सीट यानी 26 लोग हैं तो 26 लोग ही बैठेंगे, अगर उसमें मास्क नहीं लगा हुआ तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, अगर कोरोना का पेशेंट आके बैठ जाता है तो उसको पता नहीं चलेगा, लेकिन आप ट्रांसपोर्टर्स का अब किसी किस्म की उस पर कोई जिम्मेदारी नहीं है। नहीं, जिम्मेदारी हमारी कैसे हो सकती है? आप किसी दुकान पे अगर कोई गाहक तो आता है बुखारी साहब फिर मुआहदा क्या हुआ है, फिर एसओपीज कौन सी एसओपीज तय हुई हैं? आप घुमा फिरा के अगर बात करते हैं तो करते रहे, मैं कल तक जवाब देता रहूंगा। सर मुआहदा ये हुआ है कि बुखारी हमारे साहब पास भी मैं ये बात कह रहा हूँ कि फिर एसओपीज क्या, एसओपीज फिर ये तय हुई हैं कि सिर्फ ड्राइवर और कंडक्टर जो है वो ग्लव्स और मास्क पहनेगा, बाकी किसी किस्म की कोई नहीं, आप हिदायत बताएं नहीं? ना, आप बताएं, हम लड़ाई कर सकते हैं? आप ड्राइवर हो, कंडक्टर हो, किसी के गला पकड़ सकते हैं आपके? आप गाड़ी पे नहीं चलो, लोग तो धींगा मुश्ती करके चढ़ते हैं, फिर क्या होगा? मैं पहले कह रहा हूँ कि कानून बनाए, उधर पुलिस खड़ी हो, ड्राइवर खड़ा कर दे गाड़ी को, वहाँ पुलिस के पास जाके ये पैसेंजर मेरे साथ जिद कर रहा है या बैठ गया विदाउट मास्क के या ग्लव्स के, तो फिर एक्शन शुड बी टेकन अगेंस्ट हिम। अच्छा बुखारी साहब, 26 तो सीट्स हैं, अगर उसमें 28 और 30 लोग भी आ जाते हैं तो फिर क्या होगा? नहीं, 36 नहीं है, 26। मैं 26 की बात कर रहा हूँ, 26। अगर एक भी ओवरलोड हुआ तो मैं हुकूमत के साथ हूँ, ट्रैफिक पुलिस के साथ हूँ, मैं उसके में कोई उधर नहीं करूँगा। मैंने आज कह दिया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अगर किसी खिलाफ वर्जी पे कोई ड्राइवर, कंडक्टर या मालिक पकड़ा गया तो मैं इरशाद बुखारी उसका साथ नहीं देगा। अच्छा, तो जो बसेस हैं उनके हवाले से आपने कोई स्प्रे वगैरह कराया है, क्योंकि तीन ढाई महीने से बसेस बंद हैं? आपने बिल्कुल सही, अच्छी बात की है, बड़ा अच्छा सवाल है। बिल्कुल कराया, 2.5 महीने से गाड़ियां खड़ी हैं, धुलवाई हैं हमने, तैयारी कल 2-3 दिन से हो रही है, स्प्रे कराया, और उसके अलावा भी डेली जिस टर्मिनल से चलेगी गाड़ी वहाँ स्प्रे होगा, जहाँ आखिरी टर्मिनल जो होगा उसका वहाँ पहुँचेगी, वहाँ भी स्प्रे होगा। ये हम अखलाकी तौर पे, और उधर हमने कहा भी है, जो हमारी कमिटमेंट है उसके अगेंस्ट हम नहीं जाएंगे। अच्छा बुखारी साहब, एक अखलाकी सवाल ये है कि आप समझते हैं कि एसओपीज पे अमल होगा, क्योंकि ट्रांसपोर्ट से इसमें आम लोग बैठते हैं, मजदूर बैठते हैं, और वैसे भी अमल नहीं हो रहा, बाकी शोबों में भी अमल नहीं हो रहा, तो आप समझते हैं कि जो आपकी हुकूमत के साथ जो एसओपीज तय हुई हैं वो अपनी जगह, लेकिन आप समझते हैं क्या एसओपीज पे अमल होगा? अब मैं कहता हूँ होगा भी, कोई अच्छे ड्राइवर कंडक्टर भी होते हैं और कोई नहीं भी होते हैं, सारा लोग तो एक जैसे नहीं होते ना। अब यहाँ तो, अब मैं मिसाल दूंगा, आप कहेंगे कोई बुरी मिसाल देने का मतलब ये नहीं है कि मुझे भी ऐसा होना चाहिए, लेकिन दफा 144 की खिलाफ वर्जी है, सामने पुलिस देख रही है, थाना पुलिस 3 दिन मोटरसाइकिल पे बैठे जा रहे हैं, उन्होंने कुछ नहीं, ग्लव्स नहीं पहने हुए, उन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ, उन्होंने कुछ भी नहीं किया हुआ, तो ये सब कुछ। अभी आपसे ये सवाल है मेरा, आप इस शहर में हैं कि जब से 2.5 महीने हुए हैं ये हुआ है, सख्ती हुई है, उसके बाद आप मुझे बताएं कि ये सीएनजी रिक्शा 8-10 पैसेंजर लेके चल रहे हैं, क्या मैंने मिनिस्टर्स को भी कहा, अवैस कादर शाह साहब को भी कहा, नासिर हुसैन शाह साहब से भी कहा, हर मिनिस्टर से कहा, उन्होंने कहा यार हमें पता है, तो इसका मतलब क्या है? ट्रैफिक पुलिस और थाना पुलिस क्या कर रही है? सही बात। अच्छा बुखारी साहब, ये बताइए, क्योंकि ये इंसानी ज़िंदगी का मामला है, आपका और हुकूमत के बीच जो माहिदा हुआ है उसमें आप खुद भी कह रहे हैं कि एसओपीज़ पे अमल जो है वो बहुत मुश्किल है। अगर एसओपीज़ पे अमल नहीं होता और कोरोना आपकी वजह से फैलता है, ट्रांसपोर्टर्स की वजह से फैलता है, तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा? हुकूमत या आप? ये तो अल्लाह जानता है, मेरी हुकूमत या आप? नहीं, आप ठीक सवाल कर रहे हैं, लेकिन फिर कोई मरता है तो मेरी वजह से तो नहीं मरता। अब ट्रांसपोर्ट तो 2.5 महीने खड़ी रही है, तो जितने कराची में मारे हैं वो ट्रांसपोर्टरों ने मारे हैं क्या? नहीं, मैं ये नहीं कहता कि अब तक जितना फैला है वो ट्रांसपोर्टर्स ने नहीं फैला है, वो तो ज़ाहिर एसओपीज़ पे अमल नहीं हुआ, उसकी वजह से भी फैला है। भाई यार, एक ड्रामा हुआ करता था बारिश, उसने कहा, वो चौधरी होता था, वो कहता था मुझे अगर मगर जहर लगता है। अब अगर मगर में आप पड़े रहेंगे तो कल तक मैं आई एम ट्रांसपोर्ट लीडर, आई कैन आंसर ऑफ योर एनी क्वेश्चन। बहुत बहुत शुक्रिया इरशाद बुखारी साहब हमें वक्त देने के लिए। नाज़रीन, अगर इन वक्त जो प्रोग्राम पंहिंजी पुॼाणी थो पहुतो, मूंखे ॾींदा इजाज़त। अला भाई।